अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। ये वीडियो मोहब्बत में लुटने वाली हवाजादी की एक दास्तानी इबरत है। काली चूड़ी ले लो बाजी, बूंदे ले लो, मेकअप ले लो। मैं बाहर दरवाजे पर खड़ी थी। वो मुझसे मुखातिब हुई। बाजी चूड़ी पहन लो। नहीं, मुझे नहीं लेनी। क्यों बाजी? तू ना बेटी को पहनाती है ना ही खुद लेती है। मुझे चूड़ियां पसंद नहीं है ना, बेटी को भी शौक नहीं। चल बाजी, तेरी मर्जी, ठंडा पानी तो पिला दे। मैंने उसको पानी दिया। बाजी, रोटी का टुकड़ा है, भूख बहुत लगी है। मुझे उस पर बड़ा तरस आया। वो पेट से थी और इतना अपनी कमर पर बोझ उठाए गली गली घूम रही थी। मैंने उसे अंदर बुलाया, सालन गरम करके रोटी दी। मैंने सोचा आज इससे इसका हाल अहवाल पूछती हूँ। गरम गरम चाय की प्याली उसको थमाई और उसे करेदा। तुम इस हाल में, धूप में, गर्मी में ये काम करती हो, क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम रज्जो है बाजी। मैं सोहराब कोट से भी आगे हमारी बस्ती है ना, वहां से आती हूँ। क्या करें बाजी, हम लोग बहुत ही गरीब हैं। हमारी औरतें बहुत ही मजलूम हैं, आदमी जालिम। मेरी माँ की शादी 16 साल में मेरे अब्बा से हो गई थी। मेरा अब्बा भी 18 साल का था। अपनी सही जवानी से पहले ही वो 5 बच्चे पैदा कर बैठे। मैं तीसरे नंबर पर हूँ। मुझसे बड़ी 2 बहनें हैं और अब मुझसे छोटे 3 भाई हैं। मेरी अम्मा सारा दिन होटल और सड़कों और मुख्तलिफ जगहों पर छोटे बच्चों को लेकर भीख मांगती रहती है। मुझे भीख से हमेशा से नफरत थी। मैं भीख मांगना बुरा समझती थी। इसलिए मैं पैसे जमा करके कभी बच्चों की टाफियां, कभी नस्वार, कभी गुटखा, कभी मेनपुरी वगैरह बेच लेती थी। मेरी ये चीजें बहुत आराम से बिक जाती हैं। शाम ढले घर आकर सब पैसे अम्मा को देती। कुछ रकम से सौदा खरीद लेती ताकि दूसरे दिन काम चल जाए। वक्त तेजी से गुजरता गया। मैं जवान हो गई। बहनों की निस्बत मेरी शक्लो सूरत और रंग रूप अच्छा था। मैं साफ सुथरी रहती थी, इसलिए हर कदम पर मुझे लोग गलत नजरों से देखते। आखिर मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी ही बस्ती में बैठकर ये चीजें बेचूं। मैंने अब्बा से कहकर अपनी झुग्गी के सामने एक छोटी सी झोंपड़ी बनवाई, चादर बिछाकर दुकान डाल दी। अल्लाह ने मेरा साथ दिया। मेरा काम चल निकला। मैंने बहुत सी और चीजें रखना शुरू कर दी। मैं बहुत खुश थी। हमारी कौम ना ही मुसलमान कहलाती है और ना हिंदू। हम पंगड़ी हैं। सबका पेशा भीख मांगना, रोटी मांग कर कबाड़ियों को बेचना, इसी तरह का काम है। कोई कोई मजदूरी भी कर लेता था। बस्ती में चंद क्वार्टर थे जिसमें आदमी रहते थे। अक्सर चंद छड़े मुझसे बिस्किट, छालिया, मेनपुरी वगैरह लेते। उन्हीं में एक लड़का करीम मुझसे बहुत हंसी मजाक करता। भाई रज्जो, तू तो ऐसी ही साफ सुथरी अच्छी लगती है। तेरी आंखों में ना सुरमा बहुत जचता है। चल चल काम कर अपना। मैं हमेशा ये कहकर उसको झिड़क देती, मगर वो मुझे प्यार भरी नजरों से देखता हुआ अपनी राह चल देता। ईद करीब थी। लोग हमें गरीब होने की वजह से अच्छे अच्छे जोड़े, राशन देते। मुझे भी चंद बाजियों ने चप्पल जोड़े दिए, मैंने सिलवाए। ईद के दिन सुबह ही मैं तैयार होकर दुकान पर चली गई ताकि दुकान जल्दी खोल कर जल्दी बंद कर दूं। ईद की नमाज के बाद लड़के आने जाने लगे। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था। बच्चे ईदी लेकर मेरी दुकान से चीजें खरीद रहे थे। मैं भी बच्चों को रंग बिरंगी खिलौने और दीगर चीजें बेच रही थी। मेरी खुशी का तो कोई ठिकाना नहीं था। इतने में मुझे करीम नजर आया। वो मेरी दुकान की तरफ आ रहा था। ईद मुबारक जनाब, ये मैं तुम्हारे लिए ईद का तोहफा लाया हूँ। उसने मुझे खामोशी से पैसे देने के बहाने मेरा हाथ थाम लिया। सुनो, क्या तुम मुझे शाम को आयशा पार्क में मिल सकती हो? मुझे तुमसे जरूरी बात करनी है। ये कहकर वो चला गया। मेरा दिल दुकान में नहीं लग रहा था। मैंने जल्दी दुकान बंद कर दी। घर आकर मैं दोबारा से तैयार हुई और अम्मा से बाहर जाने की इजाजत ली। पता नहीं मेरा दिल मचल रहा था कि मैं करीम के पास जाऊं। आखिर मैं करीबी पार्क में पहुंच गई। करीम पहले से ही बैठा था। वो मुझे देखकर आगे बढ़ा और हम एक सन्नाटे वाली जगह पर बैठ गए। रज्जो, तू मुझे बहुत अच्छी लगती है। देख बाबू, हम गरीब लोग हैं, हमारा तेरा क्या जोड़? अरे मैं क्या अमीर हूँ, मैं भी एक मजदूर हूँ। घर बनाता हूँ और अपना और तेरा भी एक छोटा सा घर बनाना चाहता हूँ जहाँ तू मेरे दिल पर राज करे। बाजी, मैं उसकी मीठी मीठी बातों में आ गई और उससे दिल से प्यार कर बैठी। पर वो मेरे दिल से खेलकर पता नहीं कहाँ चला गया।
وہ مجھے اپنے کوارٹر میں بلا لیتا، میری عزت کی دھجیاں بکھیرتا رہا اور میں اس کی محبت میں لٹتی رہی۔ وقت گزرتے دیر نہیں لگتی۔ میں نے اس سے کہا مجھ سے نکاح کر لے، میرے گھر والے تو نہ مانیں گے پر میں تیرے ساتھ بھاگ کر نکاح کر لوں گی۔ وہ مجھے جھوٹی تسلیاں دے رہا تھا۔ ارے تو کیوں پریشان ہوتی ہے، میں نے لیاری میں پلاٹ لیا ہے، بس 2-4 مہینے میں بن جائے گا۔ اور پھر وہ اچانک ہی غائب ہو گیا۔ میں نے اس کے تمام یار دوستوں سے پوچھا، وہ کہتے وہ اپنے گاؤں چلا گیا۔ میں آخر خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ میری ماں بڑی تیز نظر والی تھی، اس نے میری بدلتی طبیعت کو سمجھ لیا۔ مجھے الٹیاں آ رہی تھیں، چہرہ پیلا ہوتا جا رہا تھا، مجھ سے اب دکان بھی نہیں چل رہی تھی، وہ چھوٹا بھائی چلا رہا تھا۔ ماں ہی بیٹی کے لیے ایک سایہ ہوتی ہے۔ میری اماں نے مجھ سے سب کچھ بڑے پیار سے پوچھا، میں نے بھی چھپانا ٹھیک نہیں سمجھا۔ ابھی تو کم ہی دن تھے، کریم کا بچہ میری کوکھ میں آ گیا تھا۔ میری ماں نے اسے ختم کرایا، قریبی نرس کو کچھ رقم دے کر یہ کام کرایا۔ میں بہت روئی مگر ماں نے کہا اولاد پھر ہو جائے گی مگر تیری عزت تو رہے گی۔ کچھ دن بعد میری اماں نے اپنی بہن کے لڑکے سلیم سے میری شادی کر دی۔ وہ مستری کا کام کرتا تھا، عمر میں مجھ سے 8 سال بڑا تھا، بس جو بھی کماتا نشے اور جوئے میں برباد کر دیتا۔ شادی کے چند دن تو بڑی محبت میں گزرے، پھر وہ کہنے لگا تو بھی اور زنانیوں کی طرح بھیک مانگ یا گھر گھر روٹی کی آواز لگا کر کما۔ میں نے اس سے صاف صاف کہہ دیا میں عزت سے کماؤں گی۔ میں نے اپنی دکان کی چند چیزیں بیچ کر اور عورتوں کی طرح چوڑیاں اور یہ سب بیچنا شروع کر دیا۔ گزارا ہو جاتا ہے، میرا شوہر دل کا تو اچھا ہے، مجھ سے پیسے وغیرہ نہیں چھینتا۔ میں نے اپنا کمرہ بھی پکا کرایا ہے۔ شکر ہے ہم دونوں اپنی روکھی سوکھی میں خوش ہیں، مگر پھر بھی کبھی کبھی کریم کی بہت یاد آتی ہے۔ اللہ اسے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ باجی جب اس کی یاد آتی ہے نا تو کوئی گانا سنتی ہوں، مجھے سرائکی اور پنجابی آتی ہے۔ اچھا تو کوئی گانا مجھے بھی سنا دو۔ باجی تم سرائکی زبان سمجھتی ہو؟ ہاں کیوں نہیں۔ پھر اس نے مجھے سرائکی میں گانا سنایا۔ اس کی آواز میں بڑا درد تھا، میری تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اچھا باجی خوش رہو، میں تو چاہتی ہوں کہ میری یہ کہانی دنیا سنے تاکہ وہ محبت کا انجام سمجھ سکیں اور محبت نہ کریں۔ یہ بڑا روگ ہے، محبت تو ایک کھلونا بن چکی ہے، کھیلا اور توڑ کر پھینک دیا۔ یہ کہہ کر وہ ایک دفعہ پھر رونے لگی۔ میں نے اسے تسلی دی، تم حوصلے والی ہو رجو، اپنے آنے والے بچے کا خیال رکھو، اسے اچھی تربیت دینا، پڑھانا ضرور تاکہ پھر یہ دنیا میں نیک انسان بن سکے۔ جی اچھا کیوں نہیں باجی، یہ کہہ کر رجو وہاں سے چلی گئی اور میں یہ سوچتی رہی کہ نہ جانے لوگ کسی غریب کی عزت نفس کو کیوں مجروح کرتے ہیں، اور میں یہ دعا کرتی ہوں کہ محبت کے نام پر کسی کی عزت لوٹنے والے کو اللہ سخت سے سخت سزا اس دنیا اور آخرت دونوں میں دے۔